अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस और आप देख रहे हैं इदरीस रिसर्च। आज की इस वीडियो में पिछली वीडियो की तरह जिसमें हमने कायदे आज़म की बायोग्राफी आपको बतलाई थी, उसी तरह आज की इस वीडियो में भी एक अनमोल शख्सियत की बायोग्राफी आपको बतलाई जाएगी, जिसके बारे में खुद कायदे आज़म कहते हैं कि मुझे इस अमर का फ़ख्र है कि उनकी क़यादत में एक सिपाही की हैसियत से काम करने का मौका मिल चुका है। मैंने उनसे ज़्यादा वफ़ादार रफ़ीक और इस्लाम का शहदाई नहीं देखा। तो जी हाँ, हम बात कर रहे हैं डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की, जो पाकिस्तान के शहर सियालकोट में 9 नवंबर 1877 को पैदा हुए। आपके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था और आपकी वालदा का नाम इमाम बीबी था। अल्लाह पाक ने आपको एक भाई और 4 बहनें अता की थीं। बेशक आप ही वो शख्सियत थे जिन्होंने अपनी शायरी और ईमान अफरोज़ पैगामात से बरसगीर के मुसलमानों को तसव्वुरे पाकिस्तान पेश किया। आपने अपनी बुनियादी तालीम एक दीनी मदरसे से हासिल की। उसके बाद आप मिशन हाई स्कूल में दाखिल हो गए। वहाँ आपको सैयद मीर हसन जैसे फाजिल और मुशफ़िक उस्ताद मिले। वहाँ आपने मैट्रिक पास की और उसके बाद मरे कॉलेज सियालकोट से FA का इम्तिहान पास किया। इस तरह आप गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर चले गए, जहाँ आपने BA का इम्तिहान पास किया और महज BA का इम्तिहान पास ही नहीं किया, बल्कि पंजाब भर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जो कि उस वक्त महज इकबाल कहलाया करते थे, उन्होंने पूरे पंजाब में BA के इम्तिहान में अव्वल पोजीशन हासिल की। वहाँ गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आपको सर आर्नल्ड जैसे टीचर्स की सोहबत हासिल हुई। वाज़े रहे ये वही सर आर्नल्ड है जो सर सैयद के दोस्त और द प्रीचिंग ऑफ इस्लाम बुक के राइटर भी हैं। जब आप रहमतुल्लाह अलैह को प्रोफेसर आर्नल्ड के इंतकाल की खबर मिली तो आपने ये जुमला कहा, आज इकबाल अपने एक अजीम दोस्त और मुशफ़िक उस्ताद से महरूम हो गया। नेज़ MA करने के बाद पहले ओरिएंटल कॉलेज और फिर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में प्रोफेसर मुंतखब रहे। फिर आला तालीम के हसूल के लिए सन 1905 में 28 वर्ष की उम्र में आप रहमतुल्लाह अलैह इंग्लिस्तान को रवाना हो गए, जहाँ कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की कंस्टिट्यूट कॉलेज यानी कि जुज़वी कॉलेज ट्रिनिटी कॉलेज से बार एट लॉ की डिग्री हासिल करने के बाद आपने जर्मनी की म्यूनिख यूनिवर्सिटी से फ़लसफ़ा ईरान पे किताब लिखकर PhD की डिग्री हासिल की। इस तरह सन 1908 में आप वतन वापस आए। अब बात कर लेते हैं आपकी शायरी की। आप रहमतुल्लाह अलैह की शायरी को हमने 3 हिस्सों में तकसीम किया है। आपकी शायरी दिलों को मोह लेने वाली थी और आप एक कादरुल कलाम शायर भी थे। आपकी शायरी का पहला दौर सन 1901 से लेकर 1905 तक था, जब आप वतन परस्त और फितरत के शायर के तौर पर नुमायां हुए। उस दौर में आप ये मानते थे कि मुश्तरका आज़ादी हो और आप मुश्तरका आज़ादी के ख्वाह थे। इसी दौर में आप ये शेर लिखते हैं कि सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलिस्तान हमारा। बिल्कुल ये आपकी शायरी का वो दौर था जब आप मुसलमानों के लिए एक अलहदा ममलिकत के ख्वाह नहीं थे और हिंदू मुस्लिम इकट्ठे मुश्तरका आज़ादी के ख्वाह थे। लेकिन इस शेर जिसमें आपने कहा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम हैं बुलबुलें ये हैं गुलिस्तान हमारा, आपने इस शेर की बाद में जब आप मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत के ख्वाह बन गए, आपने इस शेर की और इस तरह के अशआर की सख्त तरीन नफ़ी भी मिलती है आपकी शायरी में। जी तो दोस्तों, बात कर लेते हैं आपकी शायरी के दौर नंबर 2 यानी कि 1905 से लेकर 1908, जब आप वतन यानी बरसगीर से बाहर आला तालीम के लिए गए हुए थे। उस दौर में आपने मगरिब की तहज़ीब का बड़ा गहरे तरीके से मुशाहिदा किया और आप इस नतीजे पे पहुँचे कि ये तहज़ीब हमें बिल्कुल भी अपनानी नहीं चाहिए, और आपने अपनी कौम को ये तलकीन की कि इस तहज़ीब से दूर रहें। और बेशक आपने कहा कि ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशिमी। अब उस दौर की बात करते हैं जिस दौर की वजह से आपको शायर मशरिक हकीमुल उम्मत जैसे ख़ताब मिले, यानी कि दौर नंबर 3, जो कि सन 1908 के बाद शुरू होता है, जिस दौर में एक शायर ने पयाम्बर का रूप धार लिया, शकूक यकीन पर गालिब आ गए और आप बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक दरखशिंदा सितारे बनकर उभरे।
آپ نے اس قوم کو جو بالکل ہی سوئی پڑی تھی، جو بالکل ہی مایوس ہو چکی تھی، آزادی کی امیدیں چھوڑ چکی تھی، آپ نے اس قوم کو جگایا، اپنی مختلف نظمیں لکھیں اور اس قوم کو بتایا کہ اگر ہم محنت کریں گے مستقل اور پرعزم ہو کر مصمم ارادے کے ساتھ تو ہم اپنا کھویا ہوا وقار، مرتبہ اور رتبہ دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض آپ کی شاعری کا یہ دور ایک سنہرا اور ایک انقلابی دور تھا۔ اب بات کر لیتے ہیں آپ کی پہلی کتاب اسرار خودی کی، جس کی وجہ سے آپ کو برطانوی حکومت نے سن 1922 کے اخیر یا غالباً سن 1923 کی شروعات میں آپ کو سر کا خطاب دیا۔ واضح رہے جب آپ کو سر کا خطاب ملا تو اس وقت برطانوی حکومت میں بادشاہ جارج پنجم کی حکومت تھی، جس نے 1910 سے لے کر سن 1936 تک برصغیر میں بھی اقتدار سنبھالا۔ اب بات کرتے ہیں آپ کے مشہور خطبہ یعنی کہ خطبہ الہ آباد۔ شاید ہی علامہ اقبال کی ہسٹری لکھتے وقت کوئی کتاب اس خطبے کو کوٹ کرنا بھول جائے، کوئی مصنف اس خطبے کے بارے میں لکھنا بھول جائے۔ یہ اتنا مشہور خطبہ ہے جو کہ آپ نے سن 1930 میں الہ آباد کے مقام پر دیا۔ آپ اس خطبے میں کہتے ہیں کہ ہندوستان ایک ملک نہیں بلکہ برصغیر ہے، یہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے اور مختلف زبانیں بولنے والے رہتے ہیں۔ مسلمان اپنا ایک الگ تشخیص چاہتے ہیں۔ آپ نے مسلمانوں کو اپنا تشخیص برقرار رکھنے کے لیے ایک سنہری اور ایک انمول یعنی کہ قیام پاکستان جیسی تجویز دی۔ ہندوؤں نے آپ کے اس خطبے کو مجذوب کی ایک بڑھ کہا، لیکن آپ کے حقیقی رفیق یعنی کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے آپ کے اس خواب کو آپ کے جانے کے بعد پائے تکمیل تک پہنچایا اور مسلمانوں کو ایک علیحدہ ریاست دلوانے میں کامیاب ہو گئے۔ تاریخ دان اس بات کو بھی نہیں بلائیں گے کہ جب قائد اعظم مایوس ہو کر انگلستان میں ہی ٹھہر گئے تو آل انڈیا مسلم لیگ کے لیڈرز میں سے علامہ اقبال سر فہرست پہ تھے کہ جنہوں نے بار بار اصرار کیا اور جن کے اصرار کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر قائد اعظم دوبارہ وطن لوٹے اور ایک مرتبہ پھر وہ قافلہ جو آزادی کا قافلہ تھا اپنے سفر پر رواں دواں ہو گیا۔ ہم ان بیش بہا خطوط کی بھی بات کرتے ہیں جو مئی 1936 سے لے کر نومبر 1937 تک علامہ اقبال نے قائد اعظم کو لکھے، جس میں آپ مسلمانوں کے صوبوں کے لیے ایک سیپریٹ فیڈریشن کی بات کرتے ہوئے ملتے ہیں۔ آپ ان خطوط میں کہتے ہیں کہ شمال مغربی ہندوستان اور بنگال کو خود ارادیت کا حق دیا جائے۔ یہ بات اپنی جگہ کہ آپ قیام پاکستان تک حیات تو نہیں رہی، لیکن اگر کوئی یہ چاہے کہ آپ کے کردار کو قیام پاکستان سے ہٹا دیا جائے تو یہ کسی دیوانے کی بھول ہوگی، کیونکہ آپ ہی وہ شاعر تھے جنہوں نے اپنی پیغامات بھری نظموں سے قوم کو جگایا، قوم کو مرد مومن کی خصوصیات بتلا کر آپ نے اونچی اڑان کا درس دیا اور آپ نے بتلایا کہ محنت، عزم اور استقلال کے ساتھ اور خداوند کی مدد کے ساتھ ہم اپنا کھویا ہوا مقام، رتبہ اور وقار دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں آپ کی مشہور کتابوں کے بارے میں، جن میں بانگ درا، ضرب کلیم، پیام مشرق، جاوید نامہ اور زبور عجم وغیرہ شامل ہے۔ آخر پر وہ دن آ گیا جس دن نے ہر ایک کی زندگی میں آنا ہے، یعنی موت کا دن، جو کہ خداوند کی طرف سے مقرر ہے۔ آپ کی قسمت میں نہ تھا کہ آپ پاکستان بنتے ہوئے دیکھتے، یہ تو خداوند کی مرضی تھی۔ خیر 21 اپریل سن 1938 میں آپ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ آپ کی تدفین بادشاہی مسجد کے سامنے حضوری باغ میں کی گئی۔ جی تو دوستو، یہ تھی چھوٹی سی ہماری جانب سے علامہ محمد اقبال یعنی کہ پاکستان کے قومی شاعر کی بایوگرافی۔ اگر آپ کو یہ بایوگرافی ہماری جانب سے پسند آئی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل ادریس ریسرچ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ، اللہ نگہبان۔